अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह नाज़रीन। आज फिर नई वीडियो, नई कहानी, नई मंजिल, नया सफ़र। तो आज मैं जिस तारीखी समाधि पर आपको लेके आया हूँ, इसका नाम महाराजा शेर सिंह है। शेर सिंह किसका बेटा है, किसका बाप और किसका शोहर था, इसे कत्ल क्यों किया गया, इसके साथ ही इसके बेटे को भी कत्ल क्यों किया गया, और इसके अपनों ने इसकी सुतीली माँ की साजिश से इसे किस जगह कत्ल किया और इसकी समाधि कहाँ है। वो 4 जुलाई 1799 की सुबह थी जब गुजरावाला का 19 साला सिख सूरमा महाराजा रणजीत सिंह लाहौर पर हमलावर हुआ। आगे से सख्त मुजाहमत की वजह से महाराजा रणजीत सिंह को पीछे हटना पड़ा और एक नई जंगी हिकमत अमली अपनाने के लिए कोट ख्वाजा सईद के इलाके में खैबरजान हो गया। दूसरे दिन फिर उसने कुछ ऐसा ही किया। शहर लाहौर पर फिर हमला करते ही लाहौर पर काबज हो गया। यहाँ से ही उसने सिख सल्तनत की बुनियाद रखी। उस वक्त यहाँ बहुत वसी और रीज खूबसूरत बाग भी होता था। महाराजा रणजीत सिंह अपने दरबार से फारुग होकर बाज़ौक़ात यहाँ चहलकदमी के लिए आया करता था। तो अब आते हैं अपनी कहानी की तरफ। महाराजा रणजीत सिंह का एक बेटा था महाराजा शेर सिंह, जो कि उसकी दूसरी बीवी महारानी मेहताब कौर के यहाँ 1802 को पैदा हुआ। महाराजा शेर सिंह की पैदाइश पर जब शेर सिंह की दाई ने महाराजा रणजीत सिंह को बेटी की खुशखबरी सुनाई, तो महाराजा ने दाई को सोने चांदी के कंगन के अलावा दीगर इनामात से भी नवाजा और कई दिन तक गरीबों को खाना खिलाया। ये एक खुशी थी बेटे के पैदा होने की। उसे नहीं मालूम था कि ये बेटा कितनी देर हुकूमत करेगा, हुकूमत करने के कितनी देर बाद ये जिंदा रहेगा और किस तरह इसकी मौत वाक़ई होगी। ये सब पोशीदा चीजें अल्लाह ही जान। और बहुत से लोगों को बेटी की पैदाइश की खुशी में जागीरें भी दी। शाही महल लाहौर में दरबार सजाया गया और इस बच्चे का नाम शेर सिंह रखा। महाराजा शेर सिंह जब थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसने फनून हरबी के साथ साथ असरी तालीम भी हासिल की। वो उर्दू, पंजाबी, अंग्रेजी पर मुकम्मल अबूर रखता था। इसके अलावा नेजाबाजी और घोड़सवारी में भी उसका कोई सानी नहीं था। महाराजा रणजीत सिंह इस शहजादे की जहानत और काबिलियत की वजह से मुल्की दौरों के दौरान, यानी अपनी सल्तनत के दौरों के दौरान, अपने इस खूबसूरत गबरू महाराजा शेर सिंह को हमेशा अपने साथ रख। महाराजा रणजीत सिंह का बेटा भी अक्सर इसी जगह आया कर। महाराजा रणजीत सिंह की वफात के बाद जब महाराजा शेर सिंह सल्तनत का हुक्मरान बना, तो महाराजा शेर सिंह भी अपने फारग औकात में इसी जगह आया करता था। एक रोज महाराजा शेर सिंह का चचा सरदार लैना सिंह और चचा आजाद भाई सरदार अजीत सिंह ने इसको मारने का मंसूबा बनाया, ताकि इसको कत्ल करके वो खुद सल्तनत पर कब्जा करना चाहते थे। महाराजा शेर सिंह के चचा आजाद भाई सरदार अजीत सिंह ने एक जदीद बंदूक खरीदी और इसे दिखाने के बहाने करीब आकर महाराजा शेर सिंह को सीने में गोली मारकर कत्ल कर दिया। साथ ही उसके छोटे 12-13 साला बेटे को, जो करीब ही बैठ खे रहा था, महाराजा शेर सिंह के चचा ने उसकी गर्दन पर तलवार का वार किया और वहीं उसकी गर्दन सर से जुदा कर। महाराजा शेर सिंह और 9 उम्र बच्चे परताज सिंह के सिरों को बर्छियों के सिरों पर चढ़ाकर लाहौर शहर का चक्कर लगाया गया।
تو ناظرین یہ بھائی شعیب صاحب کچھ معلومات یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. سمادی شیر سنگھ، سمادی پرتاپ سنگھ اور ایک ان کی وائف کی سمادی ہے رانی کی. 3 سمادیاں اندر، یہ تالا لگا ہوا ہے اندر تو 12 نشانات ہی ہیں. یہ ان کا جو ہے یہاں اس عمارت کے اندر ان کی سمادی ہے. اسے کہتے ہیں سمادی بارادری شیر سنگھ. ساتھ میں بارادری ہے نا، یہ پہلے جو آپ نے دیکھی ہے وہ بارادری ہے. بند ہے ورنہ ہاں جی. کھاتے تو وہ ہے. اس کا کام تو ویسے اوریجنل ابھی ویسے ہی ہے جو پہلے جی. ہوتا تھا. تو بڑی خوبصورت قسم کا کام کیا گیا ہے، دیکھنے کے لائق ہے. اور یہ سماد ہے، اس کا بھی یہ ریسنٹلی کام کیا گیا، ورنہ یہ تقریباً یہ بھی خراب ہو گئی ہوئی، ٹوٹ گئی ہوئی تھی. دیکھیے اس کے اوپر جو سا وال فریسکو ہے، پینٹنگ وغیرہ وہ ساری ختم ہو گئی ہوئی ہے. چند ایک جگہوں پہ بس نشان نظر آتے ہیں. اس کو وہ ڈھون دیکھ رہے ہیں جو اس کا ابھی بھی نظر آ رہا ہے. یہ پورے کے اوپر ڈھون بنا ہوتا تھا، جیسے وہ زیبونسا کے مقبرے کے اوپر نہیں، وہ سارے کے اوپر ایسے دیکھو وہ سارا بنا ہوتا تھا. لیکن وہ ٹوٹ گیا کسی وجہ سے، تو اب اس کو بجائے انہوں نے بناتے اس کے بعد انہوں نے سیڈو پہ کر کے اوپر چھت ڈال دی ہوگی کسی اور طریقے سے. اس لیے یہ بند ہے، اب اندر جانے کی اجازت نہیں ہے. ویسے بندے سے خالی ہو گئی. سماعت کا ایک نشان ہی ہوتا تھا کہ یہاں پہ جس جگہ پہ وہ اس بندے کو جلایا کرتے تھے، جلا کے ان کی ہڈیاں وغیرہ وہ ادھر دفن کر کے ہاں جی راکھ وغیرہ جو وہ سماعت ہوتی تھی. تو اب اس کے اندر وہ چیز تو نہیں ہے، لیکن چلے ایک پھر بھی مونومنٹ ہے، یادگار مونومنٹ ہے. ہاں جی. تو چلے ایک اچھی بات ہے، اس کو پریزرو کر لیا گیا جیسے بھی ہوا. لیکن پارک اچھا بنا ہوا ہے سائڈوں پہ. ہاں جی. تو پارک بھی میرا خیال ہے سکڑ کے جو ہے نا وہ چھوٹا ہو گیا ہے. وہ تو ظاہری بات دیکھیں جی، مائیگریشن کے بعد لوگوں نے جب قبضے کیے جگہوں کے اوپر، جی جی اس کے بعد جتنی جگہ بچی ہے، اگر حکومت نے اس وقت بھی بچانا چاہتی تو بچا سکتی تھی، لیکن اس وقت لوگوں کو جانے دیا گیا کیونکہ افراتفری کا عالم تھا. تو اب بھی جتنی بھی جگہ بچی ہے اس کو بنا لیا گیا ہے. لیکن یہ بھی گریٹ ہے. ابھی کچھ بہت سارے اور ایسے مونومنٹ ہیں، جیسے آج ہم نے دیکھی قبریں دیکھی جن کے اوپر لوگوں نے گاڑیاں کھڑی کی ہوئی تھی. تو ان چیزوں کو ابھی بھی پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اب تو گورنمنٹ ان چیزوں کو آسانی سے کر بھی سکتی ہے، اتھارٹی بھی ہے، پیسہ بھی ہے، سب کچھ ہے. لیکن اب ان کی توجہ نہیں ہے سائڈ پہ، یعنی کہ جو 73-72 سال سے ہے توجہ ابھی بھی نہیں ہے. لیکن یہ دیکھیں بڑی خوبصورت سماد رنجیت سنگھ کا یہ جو چھوٹا بیٹا تھا شیر سنگھ، ہاں جی، بڑا بیٹا اس کا تھا کھڑک سنگھ اور چھوٹا بیٹا تھا شیر سنگھ. کھڑک سنگھ کا دورانیہ کچھ تھوڑا ہی رہا ہے. ان کا اصل میں دیکھا جائے نا تو سکھ امپائر جو سا تھا اس کا ایک لمبا جو دور تھا خوشحالی کا، طاقت کا، وہ سارا رنجیت سنگھ کے دور میں تھا. رنجیت سنگھ کے بعد جیسے وہ مہاراجا رنجیت سنگھ کی ڈیتھ ہوئی ہے تو اس کے بعد ایک پاور کی ایک اس کی ایک جو سی نا ایک وہ کہہ رہے تھے طاقت تحریک شروع ہو گئی. ہر بندہ ہر جو سا تھا وہ طاقت لینا چاہ رہا تھا، وہ طاقت لینا چاہ رہا تھا. الگ الگ رانیاں، الگ الگ دور تھے جیسے ان کے. تو کھڑک سنگھ کو بھی دیکھ لیں، شیر سنگھ کو بھی دیکھ لیں، نونہال سنگھ کو دیکھ لیں. یعنی کہ انتہائی چھوٹی عمر کے اندر یا کم ڈیوریشنس کے اندر ان کو کہہ دیں کہ جیسے وہ بنے ان کو تخت سے ہٹا دیا گیا، سازشیں کی گئیں. تو یہ چیز تو یہی چیزیں ان کا جو سی ہے زوال کا سبب بنی. اور بہت ہی کم عرصے کے دوران سکھ امپائر جو تھا وہ ختم ہو گیا. صرف یہ کہ آپس کی سازشیں کی وجہ سے جو سی جیسا کہ کہہ لیں چلے مغل دور کا کہہ لیں کہ ان میں آپس کی سازشیں کم تھی، لیکن اس میں یہ تھا کہ انہوں نے ٹیکنالوجی کی طرف توجہ نہیں دی. اتنا عرصہ گزارنے کے بعد وہ ابھی تک وہی پرانی تلواریں، یعنی کہ جہاں پہ انگریز جو سے گولہ بارود استعمال کر رہے تھے وہاں بھی ان کے پاس تلواروں کے علاوہ اور کیا تھا. کوئی یہ کہا تھا تھوڑا سا لے لیا ہوگا گولہ بارود، اس کے علاوہ ان کے پاس مزید کیا چیز تھی. تو ٹیکنالوجی کی انہوں نے یوز نہیں کیا تو وہ تباہ ہو گئی. اور یہ سکھ امپائر جو سا تھا یہ آپس کی سازشوں کی وجہ سے ہو گیا. حالانکہ ان کے پاس ہر چیز تھی. مہاراجا رنجیت سنگھ نے دنیا کے بڑے اچھے اچھے جنرلز، فرانس کے، جرمنی کے یا اور بھی بڑے بڑے اچھے جنرلز کو لیا ہوا تھا. وہ ان کی کرتے تھے. پھر اپنے ان کے دیکھ لیں جیسے ان کا سردار نلوا سنگھ جو سے تھے، ہری سنگھ نلوا، ہاں جی، تو ان کی بہادری دیکھ لیں، ان کے قصے دیکھ لیں کہ انہوں نے کس طرح کیا. ان کی تو اپنے بھی جنرلز تھے اس لائق. تو باقی یہ ہے کہ ہسٹری ہوتی ہے، ہم ہسٹری سے پیچھے نہیں چھڑوا سکتے. ہر ہسٹری کا ایک اچھا پہلو ہوتا ہے تو اس کا ایک برا پہلو بھی ہوتا ہے. تو ہمیں دونوں کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. صرف یہ چیز نہیں دیکھنی چاہیے کہ اچھے کو اپنا لو تو غیر کو چھوڑ دو. ٹھیک ہے، تو ہر دور کا ہی سوال رہا ہے. تو یہ دیکھیں بس یہ جب دور تھا ان کا سوال بھی ہے. اب یہ بالکل
दूसरे जैसे हमारे मुगल्स कह लें कि एम्पायर गुजरे हैं। एम्पायर्स हैं, जी। उनके टॉम्स हैं, हाँ जी। उनकी तरह इस समाधि की भी हालत बुरी है। हाँ जी, जिस तरह हाँ जी। उनकी बुरी है ये भी बुरी है, ठीक हाँ है। जी। तो ये सिर्फ नेग्लिजेंसी है हमारे सारे कदीमा की। इसमें हम ये नहीं कह सकते कि जी उन्होंने मुस्लिम जोर से मकबरों को हाँ जी। रेनोवेट किया तो दूसरों को नहीं किया, रेनोवेट इसको भी किया है। ये हाँ देख जी। रहे हैं सामने आपकी कंडीशंस है हाँ जी, काफ़ी हद कि तक अब तो ये दोबारा इसको जो है ना रेनोवेट बनाया किया, गया, जो इसकी ये बिल्कुल कंडीशन सड़कों बची है। बनाया हाँ गया, जी। ये वो किया गया। हाँ जी। समाज ये जो सी थी बारादरी थी ये टूटी हाँ हुई जी। थी, बारादरी को दोबारा रिपेयर किया गया। तो ये किया गया, हुकूमत की तवज्जो दिलवाई जाए तो वो कर सकती है, बाकी हुकूमत सोई हुई है, सारे कदीमा सोया हुआ है। तो वो जब तक कोई चीज़ गिरने का पास नहीं आ जाती उसके ऊपर कुछ करते ही नहीं हाँ है। जी। तो लेकिन दुआ है हमारी कि भाई महकमा करे, सारी चीज़ों को एलेबोरेट करे, जो लोगों ने कब्जे किए हुए हैं उनसे कब्जे उन कब्जे छुड़वा छुड़वा के के। उनको भी हाँ हिस्ट्री जी। की तरफ लाया जाए, इनका मशहूरी की जाए, लोगों को पता चले कि कौन सी चीज़ किस जगह पे हाँ है। जी। अच्छा चीज़ कहते हैं कि ये यहाँ जब रंजीत सिंह ने इस इलाके पे लाहौर पे हमला किया तो यहाँ उसने पड़ाव किया था इस इलाके में। किस जगह पे? इस इलाके में पड़ाव किया, गए रावी क्रॉस किया, इस इलाके में पड़ाव किया। उसके बाद उसने जो है ना फिर पहली दफ़ा हमला किया तो नाकाम हो गया, फिर उसने जो है ना को 2 दिन ठहर के फिर दोबारा लाहौर पे हमला। नाज़रीन, चलें एक दफ़ा फिर आपको दिखाते हैं बारादरी शेर सिंह, जहाँ शेर सिंह, रंजीत सिंह, प्रताप सिंह आकर शिकार खेला करते थे और शिकार के दिन यहाँ स्टे किया करते थे। नाज़रीन, उम्मीद है हमारी ये आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो आपसे इल्तिमास है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर नई मालूमाती वीडियो आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।